Hey guys, if I were you, what I would be doing right now, I would be subscribing to SST Global Vlogs, a bunch of really cool cooking content, and other stuff as well, things that you definitely need to see. But don't take my word for it. Go there today and subscribe. हेलो सलाम, कैसी हैं आप? ये जो आप वीडियो क्लिप्स देख रहे हैं ये एक डेंटल क्लिनिक है। आप ये समझ लें कि बाहर के मुल्कों की है। अब छोड़े मैं अमेरिकन क्लिनिक्स की बात करती हूँ। यहाँ पर अगर आपको दांत का प्रॉब्लम है, किसी भी किस्म का प्रॉब्लम है, बहुत महंगा है यहाँ पर इलाज। बल्कि जो इंडिया पाकिस्तान के जो इमिग्रेंट्स यहाँ पर रहते हैं, ज़ाहिर है अमेरिका में रहते ही बाहर के मुल्क से आए हुए लोग हैं ज़्यादातर, तो वो जब यहाँ पर रह रहे होते हैं, एक तो बिलों ने सर खाया होता है, हर महीने तरह तरह के ढेरों ढेर बिल देने पड़ते हैं। और उसके साथ अगर खुदा ना सा किसी के दांत में प्रॉब्लम हो जाती है, अगर आपके बुजुर्ग हैं घर में तो उनके दांतों का प्रॉब्लम है, अगर कोई सर्जरी नहीं करनी है, सिर्फ उनको जैसे नकली दांत का एक पूरा सेट होता है वो लगाना है, उसके अलावा फिर उसका चेकअप बार बार होता है। और ये तो है इतना ज़्यादा इसमें कॉस्ट नहीं आती होगी। जाहिर है कि जब एक आर्टिफिशियल एक चीज़ लग गई है फिर उसका आपको बस बताते हैं कि उसका ध्यान अब कैसे रखना है। लेकिन अगर आपकी एक दो दाढ़ तीन दाढ़ें कोई आपकी टूटी हुई हैं, आपने उसकी फिलिंग करवानी है, तो ज़्यादातर ये होता है कि अगर फिलिंग कर देते हैं तो ये गारंटी भी नहीं है कि वो फिलिंग आपकी स्टे करेगी। क्योंकि मैंने एक यहाँ की रहने वाली लोकल होम क्लीनिंग सर्विस की एक लेडी थी, उन्होंने अपना बताया कि मैंने फिलिंग कराई थी और वो फिलिंग मेरी गिर गई। हमें तो हंसी आई कि लोकल की वालों की जो यहाँ पे रह रही हैं उनकी इन्होंने फिलिंग ऐसी की है कि वो गिर गई। फिर हमने बोला नहीं, अब 100 किस्म की कंडीशंस होती हैं, क्या पता इसने कोई हार्ट कुछ खा लिया हो तो वो ब्रेक हो गई उसकी फिलिंग, कुछ ऐसा हुआ होगा जिसके बारे में हम कुछ राय कायम नहीं कर सकते थे। तो लेकिन उन्होंने बोला कि डेंटिस्ट अच्छा नहीं था, ये तो बस फालतू में हर चक्कर पे ये तो फीस लेते हैं, इतनी भारी फीस ले लेते हैं और देखें काम कुछ भी नहीं करते। तो लेकिन जनरली जो यहाँ पे रहने वाले लोग हैं वो तो कानों को हाथ लगाते हैं कि अच्छा फलां के दांत में प्रॉब्लम है, लो भाई, वो एक दूसरे को डेंटिस्ट बताते हैं यहाँ पर जो मुनासिब रेट का है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो लोग एक दूसरे को कहते हैं कि नहीं, तुम जब इंडिया जाओगी ना, जब तुम पाकिस्तान जाओगी तब अपने दांतों का ट्रीटमेंट करा लेना। क्योंकि वाकई में अमेरिकन डॉलर जब इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश इस तरह कंट्रीज़ में जाकर जब जिनकी करेंसी रेट कम है डॉलर से, तो जब वहाँ जाकर ये अमेरिकन डॉलर इस्तेमाल करते हैं तो रेट बहुत ज़्यादा होता है। तो लोग यही बेहतर समझते हैं कि बस एक टिकट कराई और चुप करके अपने कंट्री गए, वहाँ जाकर भी एक अच्छा सा डेंटिस्ट ढूंढते हैं तो भी बचत हो जाती है, तो वहाँ जाकर अपने ट्रीटमेंट कराते हैं। लेकिन कई बार कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हम करा तो आते हैं अपने मुल्कों में वो वाला ट्रीटमेंट जो अपनी तरफ से सस्ता कराते हैं हम, लेकिन कई बार 4 माह बाद 6 माह बाद दोबारा से चेकअप के लिए या तो जाना पड़ता है, कोई कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं, फिर लोकल डेंटिस्ट के पास ही जाना पड़ता है। तो बहुत ज़्यादा बातें हैं कि फिर इश्यूज आ जाते हैं कईयों का। अगर उनकी एज इतनी नहीं है, उनको पेन भी ज़्यादा फील हो रही है और बस वो फिक्स करा के आए थे दांत अपने मुल्क से, यहाँ पर आए हैं, दोबारा डेंटिस्ट के पास गए हैं, फिर वो पिछली हिस्ट्री पूछते हैं। अगर वो रिपोर्ट नहीं है, चलें रिपोर्ट आने में भी हफ्ता 2 हफ्ता लग जाता, फिर वो आते हैं वो दिखाते हैं, तो उस दौरान में वो तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ती है। वो भी बड़ा एक सब्र आजमा काम होता है। बल्कि आजकल तो हर बीमारी के लिए अमेरिकन का ये तरीका है जो यहाँ पे डॉक्टर्स हैं कि ये कम से कम एक दिन ज़रूर लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा। मैंने सुना था एक सिस्टर का, यहाँ पर सहेली हैं, उनकी बेटी को कोई इश्यूज आ गए मेडिकल, और वो हाई स्कूल में थी तो उसको बस बीपी लो और वो बच्ची स्कूल नहीं जा पाती थी, उसको कोई मेडिकल इशू हो गया, तो उसकी टेस्ट की रिपोर्ट आने में 15 दिन लगे। और 15 दिन के बाद उन्होंने सिर्फ यही बोला कि आप इस डिजीज़ की या इस कंडीशन की कोई दवाई नहीं है, आप बच्ची को बस स्कूल ना जाने दें, बैठे घर में रेस्ट करें, महीने के अंदर अंदर ही ठीक हो जाएगी, और अगर ना हुई फिर आप दोबारा आ जाएं। तो वो बहुत परेशानी में ये बात डिस्कस कर रही थी कि 15 दिन हमने अपनी बच्ची को, समझ ही नहीं आ रही थी कि टेस्ट की रिपोर्ट कब आएगी। 15 दिन वो घर में ही रही और उसकी तबीयत नहीं सही थी, वो बेड पे ही लेटी रहती थी, गुमसुम सी, जैसे बीमार है, बुखार है, जैसे पाकिस्तान में या इंडिया का मुझे नहीं पता, जो टिपिकल पी से शुरू होता है एक पेन किलर का नाम, तो वो देते हैं लोग। तो यहाँ पर भी लोकल 2 तरह की टैबलेट्स हैं जो कि वो देते हैं पेन किलर के तौर पे।
تو بس ہر چیز پہ لوگ وہی دیتے ہیں. اور اگر کسی کو ان دوائیوں سے ان ٹیبلٹ سے آرام نہیں آتا تو ان کے لیے خدا نخواستہ سرجری ریکمینڈ کر دیتے ہیں. جیسے میں نے پہلے ویڈیوز میں بولا ہوا ہے آر یا پار کر دیتے ہیں, یہاں پر درمیانی راستہ نہیں بتاتے ہیں. کہتے ہیں ہمارا بار بار ٹائم ویسٹ کرنے نہ آؤ, پورا ٹریٹمنٹ کرانا ہے وہ شروع کرو. یا بالکل اگر صحیح ہو گئے ہیں تو کہتے ہیں گھروں میں جاؤ صحیح ہو گئے ہو, اور اگر نہیں صحیح ہوئے ہیں تو کہتے ہیں چلیں جی آپریشن ہوگا سرجری ہوگی. آر یا پار کر دیتے ہیں. آر یا پار مطلب ٹریٹمنٹ کر دیتے ہیں یا ان کو بولتے ہیں کہ آپ جائیں اگر آپ نے سرجری یا کوئی بھی آپریشن نہیں کرانا ہے. درمیانی کوئی راستہ نہیں ہے جی, دیسی دوائی کھا لو یا یہ کر لو وہ کر لو, ایسا کچھ بھی نہیں کرتے ہیں. اچھا, ڈینٹسٹ کے بارے میں یا دانتوں کے کوئی مسئلے, دانتوں کے مسائل کے بارے میں اگر میں نے ویڈیو بنائی ہے تو اس کا مقصد بالکل بھی ڈرانا یا کوئی ایسی چیز دماغ میں ڈالنا نہیں ہے کہ لوگ ڈریں کہ امریکہ میں یہ مشکلات ہیں تو صحیح, لیکن اب کیا کیا جائے کہ جب ایک جگہ میں رہنے کے لیے ظاہر ہے ہر چیز کے لیے, ہر چیز کو استعمال کرنے کے لیے, ہر جگہ رہنے کے لیے پیسے دینے پڑتے ہیں, قیمت ادا کرنی پڑتی ہے, بلز پورے کرنے پڑتے ہیں. تو وہاں پر جو رولز ہوتے ہیں ان کا جو لائف سٹائل ہے اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. اب اگر ڈینٹسٹ امریکہ میں بہت مہنگے ہیں, ڈینٹل تمام پروسیجرز اتنے مہنگے ہیں, آپ یقین نہیں کریں گے کہ $35,000 کا 3 داڑوں کا فلنگ کا یا شاید روٹ کنال کا, جو بالکل داڑ کو بالکل اس کے کونوں کو نکال کے تو اس میں نئی داڑ کی فٹنگ کرنی تھی, تو 3 داڑوں کا انہوں نے $35,000 بل بنایا. اور آپ یہ سمجھ لیں, اور 35,000 تھا یا $25,000 تھا, ان دونوں میں سے ہی تھا. اور آپ یہ سوچیں کہ لٹرلی اتنے میں یہاں پر سارے گھر کا اچھے والا فرنیچر آ جائے, کافی مہینوں کی گروسری آ جائے, آپ کے کپڑے آ جائیں, بہت زیادہ آپ کے ایسے کام ہو جائیں کہ آپ بولیں کہ 3 داڑیں لگوانے میں اتنے پیسے. اور لوگ پھر وہ یہاں پر ہم ہنس رہے ہوتے ہیں کہ ایک داڑ کے اندر اتنی مہنگی کیلشیم ہوتی ہے, اتنا مہنگا کچھ ہوتا ہے, یا اس کے پروسیجر میں کیوں انہوں نے اس پروسیجر کو اتنا مہنگا اور اتنا ہارریبل بنا دیا ہے کہ اگر امریکہ میں لوگ کہتے ہیں کہ کسی کے دانت میں پرابلم ہے تو فوراً اس کو پہلا مشورہ یہی دیتے ہیں کہ اپنے ملک میں جاؤ, وہاں پر اسی ڈالر کی کرنسی کو اپنے ملک میں جا کے استعمال کرو. بڑے سے بڑے ڈینٹسٹ کے پاس بھی آپ وہاں پہ جائیں گے تو آپ کا پھر بھی بچت ہو جائے گی. تو خیر, آئی ہوپ یہ ویڈیو بھی انفارمیٹیو ہوگی. اس ویڈیو کو لائک کر دیں. میرے چینل کی کسی ویڈیو سے آپ کا فائدہ ہو مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں. میں نے امریکہ میں لائف کیسی ہے, بلز کتنے دینے پڑتے ہیں, گروسری کا کیا معاملہ ہے, شاپنگ کتنے کی ہوتی ہے, کون سی چیز کتنے ڈالر کی ملتی ہے, وہ میں نے خود بول کر بھی ویڈیوز میں بتایا ہوا ہے. کئی ویڈیوز شاپنگ کی ایسی ہیں جو اسکرین میں آپ کو ریٹ نظر آ جاتے ہیں, تو آپ ان ویڈیوز کو بھی جا کے دیکھیں. لائک کریں, چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں, اور ہر ویڈیو کی طرح اپنے پیرنٹس کی, ماں باپ کی منتھلی پاکٹ منی لگائیں, ماہانہ ان کا خرچہ مقرر کریں. ان کو پیسے اگر نہیں دینے ہیں تو ان کی ضرورت کی چیزیں, ان کی دوائیاں ان کے کمرے میں پرسنل الماری میں لا کے رکھیں. آپ کے ماں باپ آپ سے خوش ہو کر آپ کو اتنی زیادہ دعائیں دیں گے, اور دیکھیے گا آپ کے وہ کام اتنی جلدی ہو جائیں گے کہ جن کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی تھی. مظلوم امت مسلمہ کے لیے بھی لازمی دعا کیا کریں. چلے اپنا دھیان رکھیے. اللہ حافظ.